बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। क्या हाल है मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे इंशाल्लाह। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज मैं आपके लिए दुरूद पाक की फजीलत, अहमियत और इसका वजीफ़ा लेकर आई हूँ। मैं आपको बयान करूँगी जो कि बहुत ही मुजरब है और आपका जैसा भी काम होगा, जैसा मुश्किल से मुश्किल हो भी, और हर किस्म की हाजत के लिए जैसा भी अटका हुआ काम होगा, जिस मकसद के लिए भी आप करेंगे ना, इंशाअल्लाह आपका वो मकसद हल होगा। अल्लाह पाक बहुत जल्द आपकी दुआ कबूल फरमाएंगे। तो प्यारे बहन भाइयों, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि एक तो आपकी दुनिया संवरेगी, दूसरा ये कि आपके कामों में आसानी पैदा अल्लाह ताला फरमाएंगे, तीसरा ये कि सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो आपकी आखिरत बेहतर होगी और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत आप करीब हो गए। जो बंदा ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ का विर्द करता है, क़यामत वाले दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी शफ़ाअत फरमाएंगे। सुबहान अल्लाह। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है कि मैंने एक बार नमाज़ पढ़ी, हालांकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद थे। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह भी तशरीफ़ फरमा थे। जब नमाज़ पढ़ने के बाद बैठा तो अल्लाह की हम्द व सना की, फिर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा, फिर अपने लिए दुआ की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये देखकर फरमाया, जो मांगोगे वो दिया जाएगा, मांग जो मांगना है। दुरूद पाक एक अनमोल नेमत है जिसकी फजीलत बेपनाह है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात हैं। दुरूद पाक के अनगिनत फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। हदीस मुबारक में है, हज़रत उन्स रज़ी अल्लाह से रवायत है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मुझ पर एक बार दरूद पाक पढ़ा, उस आदमी पर 10 रहमतें नाजिल की जाएंगी और इसके 10 गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे और इसके लिए दर्जात बुलंद कर दिए जाएंगे। सुबहान अल्लाह। एक और हदीस में है कि हज़रत अबू मसूद से रवायत है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन वो शख्स मेरे सबसे करीब होगा जिसने मुझ पर कसरत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ा। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजेगा, अल्लाह इस पर 10 मरतबा रहमत नाज़िल फरमाएंगे। तो सुबहान अल्लाह, आप खुद देख लीजिए कि कितनी फजीलत है दुरूद पाक में। इसलिए मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, आप भी कोशिश किया करें, दुरूद पाक का ज़्यादा से ज़्यादा विर्द किया करें। वो इसलिए कि ये दुनिया भी इसके पढ़ने से अच्छी होती है और सबसे बढ़कर ये बात है कि आखिरत भी इससे अच्छी होती है। और इसी के साथ मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, जो मेरे चैनल पे नए हैं, उनसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। वैसे भी हमारे इस्लाम में है, जो इस्लाम की बात सुनता है, आगे शेयर करता है, तो उसके लिए बहुत अजर है, ये सदका जारिया है। तो प्लीज़ आप भी इसमें शामिल हो जाएं। अगर आपका कोई मसला मसाइल है तो मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं, मैं फिर आपको इंशाअल्लाह उसका हल बताऊंगी। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, मैं आपको बताऊंगी कि ये वजीफ़ा कैसे करना है। उससे पहले थोड़ी सी मैं आपको दुरूद शरीफ की फजीलत बयान कर दूं। 10 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने की फजीलत क्या है, मैं आपको बता दूं। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्राइल, मीकाईल, इसराफील और इज़राइल अलैहिस्सलाम आए। जिब्राइल ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने आप पर 10 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ा, मैं इस हाथ से पकड़कर इसको पुलसरा से गुजारूँगा। और मीकाईल ने अर्ज़ किया, मैं आपके हौज़ से इसे जाम भरकर पिलाऊँगा। सुबहान अल्लाह। इसराफील ने अर्ज़ किया कि मैं अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ हो जाऊँगा और इस वक़्त तक अपना सर सजदे से नहीं उठाऊँगा जब तक अल्लाह ताला इसके सारे गुनाह माफ़ नहीं फरमा देंगे। सुबहान अल्लाह। और इज़राइल ने अर्ज़ किया कि मैं इस शख्स की रूह इस तरह आसानी से कब्ज़ करूँगा जिस तरह मैं अंबिया अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करता हूँ। सुबहान अल्लाह।
درود شریف پڑھنے والے کے لیے رب العزت کے فرشتے رحمت اور بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ جب تک بندہ درود پاک پڑھتا رہتا ہے، فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے سے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے عمل پاک ہو جاتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے کے لیے اللہ تعالیٰ استغفار کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ درود پاک کا جو وظیفہ کرے اس کے لیے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کے سارے کاموں میں آسانی پیدا فرما دیتے ہیں، اور جو وہ چاہتا ہوتا ہے اللہ پاک اس کا جو بھی اس کی دعا ہے، جو بھی اس کی حاجت ہے، جو بھی اس کا مسئلہ مسائل ہے، اللہ تعالیٰ فوراً حل کر دیتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے والا ہر قسم کے وسوسے سے محفوظ رہتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا اور رحمت لکھی جاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کے غضب سے امن لکھا جاتا ہے۔ اس کی پیشانی پر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ نفاق سے بری ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ دوزخ سے بری ہے۔ درود پاک پڑھنے والوں کو قیامت کے دن عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ دی جائے گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ درود پاک پڑھنے والے کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا۔ درود پاک پڑھنے والا جب حوض کوثر پر جائے گا تو اس پر خصوصی عنایت ہوگی۔ سبحان اللہ۔ اے اللہ پاک ہمیں بھی ایسا بنا دے جیسے ہم آپ کو پسند آ جائیں۔ اے اللہ پاک ہماری عبادات کو قبول و منظور فرما۔ اے اللہ پاک سب کی پریشانیوں کو دور فرما، آمین۔ پیارے ناظرین، اب میں چلتی ہوں اپنے وظیفے کی طرف۔ درود پاک کا وظیفہ جو نہایت ہی بہت ہی آسان ہے اور بہت ہی مجرب ہے اور بہت ہی پاورفل ہے۔ وظیفہ کرنے کے ساتھ ساتھ ایک تو آپ کا دنیاوی جو بھی کام ہے، جو بھی مسئلہ مسائل ہے، وہ انشاءاللہ فوراً ہی حل ہو جائے گا۔ یہ وظیفہ جو آپ نے کرنا ہے اس کو آپ نے 7 دن تک جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ 7 دن کے اندر جو بھی آپ کی دلی مراد ہوگی، جو بھی مشکل سے مشکل کام ہوگا، کسی قسم کا بھی مسئلہ ہوگا، انشاءاللہ 7 دن کے اندر اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائیں گے، اور انشاءاللہ اللہ پاک ایسے راضی ہو جائیں گے جیسے آپ چاہو گے، انشاءاللہ ویسے ہی ہوگا۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے عشاء کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد آپ نے ایک تسبیح درود شریف کی پڑھنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ایاک نعبد و ایاک نستعین ایک تسبیح اس کی پڑھنی ہے، پھر اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کا مسئلہ مسائل جو بھی ہوگا وہ بہت جلد حل ہوگا۔ پیارے ناظرین، درود فرشتوں کی عبادت ہے۔ فرمایا کوئی دن ایسا نہیں آتا کہ جس دن 70,000 فرشتہ روزے منور پر حاضری نہ دیتے ہوں۔ روزانہ 70,000 فرشتہ دربار رسالت میں حاضری دیتے ہیں اور روزہ انوری صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گھیر لیتے ہیں اور اپنے نورانی پروں کے ساتھ اس کو چھوتے ہیں اور درود پاک پڑھتے ہیں۔ اس درود شریف پاک کو پڑھنے سے کون کون سے فائدے حاصل ہوتے ہیں، میں یہ بھی آپ کو تھوڑا سا بیان کرتی چلوں۔ درود شریف پڑھنے سے حفظہ تیز ہوتا ہے، رزق میں برکت اور کافی زیادہ رزق عطا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ حاملہ عورت اگر اس کو پڑھے گی کثرت کے ساتھ تو اللہ پاک اس کو نیک اور زندگی والی اولاد نورینہ سے نوازے گا۔ تو میرے پیارے ناظرین، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی۔ اچھی لگے تو پلیز شیئر کیجیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئے وظیفے اور نئے عمل کے ساتھ میں حاضر ہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔